हुकूमत पाकिस्तान उसमें पार्टी नहीं थी। नेशनल क्राइम एजेंसी जो थी ये अपने तौर पे इन्वेस्टिगेशन कर रही थी। ये बरतानिया ही की इन्वेस्टिगेशन थी और इसको वही लीड कर रहे थे। एनसीए ने फ्रीज किए और एनसीए ही ने वो अकाउंट जो फ्रीजिंग ऑर्डर्स थे उनको खत्म करने की दरखास्त की और अदालत ने खत्म कर दी। अदालत के सामने ना कोई सबूत पेश हुआ कि फ्रीज किए जाएं या ना फ्रीज किए जाएं। कोर्ट में क्या कहीं एक्विटल का लफ्ज लिखा हुआ है, बरियत का लफ्ज लिखा हुआ है? ऐसी तो कोई चीज ही नहीं है। एक एसेट फ्रीजिंग ऑर्डर हुआ, किसी के एसेट्स फ्रीज हुए और उसके बाद उन एसेट्स को रिलीज कर दिया। कि हमारा वज़ीर-ए-आज़म न सिर्फ झूठ बोलता है, हर रोज बोलता है, हमारे उसके वज़रा झूठ बोलते हैं, उसके मामले खुसूसी झूठ बोलते हैं। प्राइम मिनिस्टर ऑफिस कैबिनेट डिवीजन एसेट रिकवरी यूनिट के लेटर पैड पर यह खत लिखा गया नेशनल क्राइम एजेंसी यूके को कि जनाब ये इल्जामात हैं शहबाज शरीफ साहब पर, उनके खानदान पर, और ये हमारे पास शवाहिद हैं, इन्होंने इतनी मनी लॉन्ड्रिंग कर ली है, इन्होंने ये जुर्म किए हैं। 3 ममालिक में तफ्तीश हुई, इंग्लिस्तान में, यूके में, पाकिस्तान में और यूएई में। ये मामूली तफ्तीश नहीं थी, हर रिकॉर्ड देखा गया, कोई सबूत ना किसी जुर्म का ना किसी मनी लॉन्ड्रिंग का शहबाज शरीफ साहब या उनकी फैमिली के खिलाफ मौजूद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कल यानी मंडे को, पीर के रोज़ इसी टाइम पर एक बहुत बड़ी खबर आई। उस खबर को हमने आप तक ब्रेकिंग न्यूज़ तक करके पहुंचाया भी, उसके ऊपर हमने बात भी की, उस खबर को हमने मनो अन जैसे आई उसको रिपोर्ट भी किया। वो खबर ये थी कि पाकिस्तान की जो हुकूमत है वो एसेट रिकवरी यूनिट के थ्रू बरतानिया को शहबाज शरीफ और उनके ख़ानदान की शिकायत लगाते हैं कि भाई ये तो मनी लॉन्ड्रिंग के मुर्तकिब हैं और इनकी जो है ना कुछ हरकतें ठीक नहीं हैं, सो लिहाजा जो है इनकी आप जांच पड़ताल करें और इनके अकाउंट्स का ना कुछ आप सद्देबाब करें। और जैसे मैंने कल कहा कि वो पाकिस्तान तो है नहीं, वो बरतानिया है, वो ऐसी चीज़ों को बड़ा सीरियसली लेता है। उन्होंने सीरियसली लिया। 21 महीने की जो है जांच पड़ताल की गई उनकी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की तरफ से, जो कि बरतानिया की एनसीए है, उन्होंने की, और 20 साल के जो रिकॉर्ड्स थे शहबाज शरीफ और उनके ख़ानदान के वो चेक किए गए। और उसके बाद जो खबर सामने आई जो हमने आप तक पहुँचाई है कि शहबाज शरीफ साहब को बरियत मिल गई। किस लिहाज से कि जो उनके जो अकाउंट्स फ्रीज थे उनको अनफ्रीज कर दिया गया। दिखा देती हूँ इससे पहले कि फिर मीडिया के ऊपर मलबा गिरे, क्योंकि आज हुकूमत ने फिर से मीडिया पे मलबा गिराया है कि शायद मीडिया जो है किसी प्रोपेगेंडे का हिस्सा बन गया। ये देख भी रहे हैं आप, स्क्रीन के ऊपर चल रहे हैं, ये वो डॉक्यूमेंट है जो कि लंदन से हम सब लोगों को मिला है। इसके ऊपर हम बिल्कुल बात करेंगे, लेकिन आज हुकूमत का मौक़िफ़ सामने आता है। कल हमने देखा कि शहबाज शरीफ साहब हो, PMLN हो, सब शुक्र भी अदा कर रहे थे कि उनको सुरखरुई हासिल हुई है। हमने वो भी दिखाया, मनवन दिखाया, एज इट इज़ दिखाया विद शहबाज शरीफ साहब ट्वीट एज वेल। और आज जब हुकूमत का मौक़िफ़ आया तो वो भी तमाम TV चैनल्स ने दिखाया और आज हम उसको भी कवर करेंगे और उसको भी आप तक पहुँचाएंगे। उन्होंने 3 बातें की। एक तो ये हुकूमत ये कहती है कि जो कंप्लेनेंट नहीं थे। नंबर 2 उन्होंने ये कहा कि भाई ये किसी भी कोर्ट से, लंदन की किसी भी कोर्ट से शहबाज शरीफ या उनके ख़ानदान को बरियत हासिल नहीं हुई है। और तीसरी चीज़ उन्होंने ये की कि भाई कोई मुकदमा नहीं चल रहा था। अब सिचुएशन इस टाइम पर यह है कि कौन सच्चा कौन झूठा। हमने अपोजिशन को भी दिखाया, उनकी बातें भी बताई, उनकी सुरखरूही भी आपसे डिस्कस की और उनके जो पॉइंट्स थे वो भी आपके सामने रखे। हमने हुकूमत को भी दिखाया, हुकूमत की भी सारी बातें मानी। अगर एक लम्हे के लिए अगर शहजाद अकबर साहब की बातें मान ली जाए और अगर आप लोगों ने ये ख़त पढ़ा है, जिन जिन के हाथ ये लेटर लगा है, अगर उन्होंने ये लेटर पढ़ा है, इसके अगर आपने अंडरलाइनिंग की है चीज़ें, तो आपको वक्ती तौर पर एज ऑफ नाउ ये लगेगा कि शायद शहजाद अकबर साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। लेकिन सच और झूठ का फैसला मैं आज की इस नशस्त में पूरा करने की कोशिश करूंगी। ज़बरदस्त पैनलिस्ट है मेरे साथ जी। अज़मा बुखारी साहिबा हैं, रहनुमा है PMLN की, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं पंजाब की, वकील भी हैं। और मैं ये एक्सपेक्ट करती हूँ और मैं ये उम्मीद करती हूँ और आज उनको इसलिए ज़ोर दे करके बुलाया भी है कि यही शायद अपने हिस्से का सच हमें टेलीविजन स्क्रीन पर बता सकते हैं। उनके बिल्कुल बराबर में वेरी लर्नड मैन, सूबाई वज़ीर हैं हायर एजुकेशन के, राजा यासिर हमायूं साहब ने मुझे ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ये भी बताएंगे कि भाई ये कितने सच्चे हैं या ऑपोजिशन कितनी झूठी है। एंड लास्ट बट नेवर द लीस्ट, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एज एन इंडिपेंडेंट पर्सन इन दिस इंटायर केस, कि वो शायद मुझे ये मदद कर सके कि जो हुकूमत ने प्रेसर के अंदर फिर से ये कहा कि भाई ये कुछ सहाफ़ी हैं और जिनका शायद टिल्ट है हुकूमत के हिसाब से किसी एक पॉलिटिकल पार्टी की तरफ से, वो इस तरह की खबरें दे रहे हैं। और बेसिकली तो सारा का सारा मलबा जो है उन्होंने मीडिया पे गिरा दिया कि मीडिया ने खबर इस तरीके से क्यों रिपोर्ट की। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हम जानने की कोशिश करेंगे कि क्या ऐसा ही है जो कि हुकूमत हमें पोर्ट्रे करी है। कादर मंदुर खिल साहब हैं, सिटिंग MNA। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। अज़मा, आपने मेरा पूरा लुब्बे लुबाब सुन लिया। आई एम श्योर आप मेरे से ज़्यादा इन्फॉर्म्ड हैं, आपने पढ़ा होगा। मैंने अंडरलाइन ये चीज़ें की हैं। पहला सवाल पहले रखूँगी, यहाँ पे किस अदालत का नाम है कि बरियत मिल गई, कौन सा मुकदमा चल रहा था, ये पहले चीज़ें ज़रा क्लियर कर दे, फिर हम आगे बात करें। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया बीनिस। मैं बहुत सादे अल्फाज में जो सारी तस्वीर है उसको बताना चाहूँगी
पहले तो ये सादी बात यह है समझने के लिए कि नैब जिस इन्वेस्टिगेशन की स्टेज पे हमारे लोगों को उठाकर एक साल 2 साल, हमजा साहब तो खैर 2 साल से ऊपर भी रहे, वो डाल देती है, ये वो स्टेज थी जो आपको ये भी पता होना चाहिए। कल तक वैसे बहुत मोतबर थी नेशनल की, हमारी जो बरतानिया की जो एजेंसी है वो बहुत मोतबर थी कल तक, लेकिन आज उसके अंदर से भी कीड़े निकलने शुरू हो गए हैं बिकॉज उसकी जुर्रत कैसे हुई। अब देखिए ना, इमरान खान साहब को वो जो है वो बरतानिया की नेशनल एजेंसी भी जो है वो भी अच्छी नहीं मिली, तो हम क्या करें ना। ये वो स्टेज थी कि जहाँ पर इन्वेस्टिगेशन हो रही थी और इन्वेस्टिगेशन के अंदर पहले शहबाज साहब से ये पूछा गया और कहा गया कि जी हम आपके कुछ अकाउंट्स जो हैं उसको हम देखना चाहते हैं, अकाउंट्स की इन्वेस्टिगेशन करना चाहते हैं, आप इजाज़त देंगे या हम खुद से कर लें। सो शहबाज साहब ने, मेरे पास वो लेटर मौजूद है, अगर आपके पास नहीं है मैं आपको वो भी भेज देती हूँ। तो शहबाज साहब ने रिटर्न इजाज़त दी कि जी बिल्कुल आप खोलिए और खोल के आप देखिए। अब इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये समझनी है कि मनी लॉन्ड्रिंग होती क्या है। मनी लॉन्ड्रिंग है कि यहाँ से पैसा जो है वो किसी दूसरे मुल्क में जाए। फिर दूसरी बात ये भी ज़रा जहन में रखिएगा और आवाम को पता होना चाहिए कि ये 3 मुख्तलिफ मुल्कों की बात हो रही है। इसके अंदर पाकिस्तान इन्वॉल्व है, इसके अंदर यूके इन्वॉल्व है, इसमें के अंदर जो मुत्तहदा अरब इमारात जिसको हम दुबई कहते हैं वो भी शामिल है। सो ये तीनों मुल्कों के अंदर जो है वो इन्वेस्टिगेशन जो है वो शुरू करने के लिए गया। सो इन्होंने वो मनी लॉन्ड्रिंग, अब मनी लॉन्ड्रिंग एक जगह से हुई है, एक जगह से पाकिस्तान से पैसा यूके गया है। और ये भी शायद मुझे बताने की ज़रूरत है कि उनकी जो एजेंसी है वो नैब की तरह काम नहीं करती। वो एजेंसी जो है वो मतलब क्या मुलाजमीन तो क्या वो, और 1-2 पर्दा नशीनों के नाम भी हैं, वो मेरा ख्याल है खुद मीडिया पे आ जाएं तो बेहतर होगा। जो पीटीआई के पर्दा नशीन हैं जिन्होंने शहबाज साहब को कोई लोन वोन दिया था, उसकी इन्वेस्टिगेशन भी हुई है। वो घर ख़रीदने के लिए जिसके ऊपर ये बहुत लाला लाला मचा रहे थे और पता नहीं क्या हो रहा था। अच्छा, इसमें जो और एक इम्पॉर्टेंट बात है इसके अंदर, अब इस वक्त जो मुकर जाना है इनका, ये कहना कि जी हमारा तो कोई किरदार ही नहीं है, हम तो मतलब पता ही नहीं। इसकी दो बातें हैं। या तो फिर ये अपने तमाम उन मनी लॉन्ड्रिंग के और उन तमाम चीज़ों से भाग रहे हैं जिसके इल्ज़ामात ये पाकिस्तान में लगाते हैं, और उन्हीं इल्ज़ामात की भी मैं आपको बता दूं, उन्हीं इल्ज़ामात मनी लॉन्ड्रिंग के उन्हीं इल्ज़ामात के तहत वहाँ पर इन्वेस्टिगेशन हुई। और वहाँ पर वो ज़ाहिर है वो सरीना भी नहीं था वहाँ पे उनकी एजेंसी के दफ्तर के करीब, वहाँ पर जो है वो अरशद मलिक साहब की तरह की वीडियोस भी नहीं वहाँ तक पहुँच सके, तो वहाँ से फिर ये फैसला आ गया। और ये जो इन्वेस्टिगेशन की स्टेज थी, इसके ऊपर अगर कुछ मिल जाता तो इसके ऊपर मुकदमा बनता। एक आखिरी बात जो कर दूँ, इसके अंदर सलीम शहजाद साहब जो डीजी नैब लाहौर हैं, वो बाकायदा तौर पर खुद जाकर इसके अंदर इन्वेस्टिगेशन का पार्ट बने हैं। इन्होंने आशियाना तक बीच में रेफर किया है और कहा है नवाज शरीफ साहब के ऊपर जो है मैं यही पूछ लेती हूँ, यही मेरा सवाल था। 11 दिसंबर को साहब खत लिखा जाता है हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से। 10 दिसंबर को ये जिस तरह अज़मा बीबी फरमा रही हैं, डीजी नैब लाहौर जो है वो लंदन जाते हैं, एनसीए से मिलते हैं। फिर जब अपोजिशन कहती है कि नैब न्याजी का नेक्सस है, नैब न्याजी का गठजोड़ है, तो जब ऐसी मुलाकातें होंगी एक दिन पहले, इतने हसीन इत्तफाकात होंगे, तो फिर ऐसी बातों को हवा मिलेगी। इसको रिस्पॉन्ड करें। पहले तो एक चीज़ ये समझनी ज़रूरी है कि जो ये नैब लॉज की मेरी बहन बात कर रही हैं, ये वाकई ड्रैकोनियन है। मैं समझता हूँ कि आप किसी को गिल्टी करार दे दें और उसके बाद वो साबित करे कि इनोसेंट है या नहीं, लेकिन ये 2/3 मेजॉरिटी तब ये नून लीग की मेंबर थी। उससे पहले जब एहतसाब बैरो बना और जरदारी साहब के खिलाफ आधे मुकदमे सच्चे और आधे झूठे बनाए गए, तो वो एक हिस्ट्री है ना उसके पीछे, और एक मुल्क में एक कल्चर डेवलप हो गया जिसका पूरा मौका नून लीग के पास था कि उस कल्चर को रेक्टिफाई कर देते अपने दौर में, और उनको कर देना चाहिए था। जो पीपल्स पार्टी के खिलाफ अक्सर मुकदमे हैं वो उसी दौर के ही बने हुए, और इनके खिलाफ फिर वापस ज़ाहिर है मेजॉरिटी जो मुकदमे हैं वो पीपल्स पार्टी ने बनाए हैं, ज़ाहिर है बाद में भी कुछ बने होंगे। अब सिचुएशन ये है कि इस पर्टिकुलर केस की बात हो रही है, तो ये ऑब्वियसली कोई अदालत में केस नहीं था, इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, वो इन्वेस्टिगेट कर रही थी, और ऑब्वियसली इंग्लैंड में वो पहले नहीं पकड़ लेते जब तक कोई साबित चीज़ नहीं होती। और उसमें जो अभी मैंने अपने जो हमारे वो हैं शहबाज गिल साहब, उनका सुन रहा था कि ये शामिल ज़रूर हुए हैं, और इन्होंने उनको लिखा है, ये उन्होंने खुद अपने एक्नॉलेज किया कि हमने लिखा है कि ज़ाहिर है हमारी बुक्स में भी इनका ये रिकॉर्ड है और इसको इस्तेमाल किया जाए। और उनकी जो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी है उसने उनको ज़ाहिर क्लियर कर दिया है एक इन्वेस्टिगेशन करने के बाद, एटलीस्ट इस ट्रांजेक्शन की हद तक। और ये कोई मियाँ शहबाज शरीफ के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन एग्जैक्टली नहीं हो रही थी, उनके बेटे के खिलाफ हो रही थी, और ऑब्वियसली क्योंकि वो उनके बेटे हैं तो इसलिए वो भी इन्वॉल्व हो रहे थे।
تو جسٹ بیکاز آف دیٹ اٹ واز ناٹ ایگزیکٹلی اینی تھنگ اگینسٹ شہباز شریف جو کہ کوئی کیس تھا جس سے وہ بری ہو گئے. تو یہ جو بیانیہ ہے یہ ٹھیک نہیں ہے. ہاں یہ بات بالکل درست ہے کہ انویسٹیگیشن کے اندر ان کی یہ ٹرانزیکشن کو کلیئر ان کو ایٹ لیسٹ کوئی ثبوت نہیں ملا اور انہوں نے اس انویسٹیگیشن ان کو کلیئر کر دیا. اب یہ عدالت تو نہیں ہے نا, پلیز آپ پوچھیں. مجھے بریک لینا ہے, مجھے اسما بریک لینے دیجیے, واپس آ کے ہم اس کو بالکل سمیٹنے اور پاکستان پیپلز پارٹی کا بھی مجھے پوائنٹ آف ویو اس کے اوپر چاہیے. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد واپس آئیں گے. تینوں پینلسٹ میرے ساتھ بنے ہوں گے. ول بی بیک شارٹلی. بریک کے بعد آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. راجہ یاسر ہمایوں صاحب, ازما بخاری صاحبہ, قادر مندوخیل صاحب میرے ساتھ موجود ہے. قادر مندوخیل صاحب, آپ نے اپنے دونوں کولیگز کی بھی باتیں سنی, آپ نے وہ بھی سنا جو میڈیا پر چل رہا ہے, آپ نے وہ بھی سنا جو اپوزیشن نے کل کہا, اور آج جو حکومت نے پریسر کے ذریعے اپنا پوائنٹ آف ویو دیا. سر سچ اور جھوٹ کا پیمانہ کیا ہے؟ آج آپ قادر مندوخیل صاحب مجھے اس میں مدد کر دیجئے کہ جو حکومت کہہ رہی ہے وہ سچ ہے, یا اگر میں یہ کہوں کہ پی ایم ایل این جو کہہ رہی ہے کہ جی یہ ہمارا سچ ہے, اس کا پیمانہ کیا ہوگا؟ اور جس طرح سے حکومت کہتی ہے کہ بھئی صحافیوں کو ٹیگ کر دیتی ہے کہ بھئی یہ ان کی طرف کے صحافی, یہ ان کی طرف کے صحافی, یا میں یہ کہوں کہ جس صحافی کو جو ٹھیک لگتا ہے اپنی سمجھ کے اعتبار سے وہ اس طرح سے رپورٹ کر رہا ہے, یا پھر لیبل کر دینا صحیح ہے؟ ذرا اس میں آج ہماری رہنمائی کریں آپ. اگر میں آپ کی سچے دل سے آپ کی رہنمائی کروں تو پھر بہت سارے لوگ رسوا بھی ہوں گے آپ کی میڈیا کے, اس وجہ سے کہ یہاں تو کچھ لوگ حکومت کے حق میں بولتے ہیں, کچھ اپوزیشن کے حق میں بولتے ہیں, اور پیپلز پارٹی کے تو پہلے سے دشمن ہے. مجال ہے کوئی میڈیا کا آدمی پیپلز پارٹی کی طرفداری کر, بھلے سچی باتیں کیوں نہ ہو. چلو اس سے بھی آگے چلا جاتا ہوں. سوال یہ ہے کہ ایک مقدمہ لندن میں چلا, خود راجہ صاحب یہ فرما بھی رہے, ان کے وزیر یہ بتا بھی رہے کہ وہاں انہوں نے معلومات دی. تو معلومات کرنے کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ آپ پیروی کرے تھے. میں سپریم کورٹ کا وکیل ہوں, 27-28 سال مجھے پریکٹس کو ہو گئے. آپ جب ایک کورٹ کو اسسٹ کرے تھے, ان کو ڈاکومنٹس پرووائڈ کرے تھے, ان کو ساری چیزیں مہیا کرے تھے, تو اس کا مطلب آپ پرسو کرے تھے. اب اس پرسونس کے بعد اگر اس کورٹ نے میاں شہباز شریف صاحب کو بری کر دیے یا اس کو کلین چٹ دے دیے, تو پھر میں یہ بھی کہوں گا کہ کل ایک آدھ وزیر نے یہ بھی بتایا کہ چونکہ منی لانڈرنگ ہے, برطانیہ کو پیسے آتے ہیں, تو اس وجہ سے وہ اس کو اچھا لگتا ہے, اس وجہ سے وہ ایسے مقدمات میں کسی کے خلاف بات نہیں کرتے. اچھا, ایگزیکٹلی اسی مثال کو میں تھوڑا سا اور پیچھے لے جاتا ہوں کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ الیکٹرانک مشین لایا اور اپوزیشن نے اس کی مخالفت کی ہے, اور مخالفت کرتے کرتے اپوزیشن اور حکومت کی جو باتیں ایک دوسرے کے ساتھ چل رہی تھی, اس کے بعد چیف الیکشن کمیشنر نے یا الیکشن کمیشن نے 37 اعتراضات لگائے, اور جیسے اعتراضات لگائے جیسے حکومت کے وزیر تیار بیٹھے ہوتے اور ان کے پٹھے کھول دیے اور وہ جا کے چل دوڑے الیکشن کمیشن کے اوپر. تو بچ کے کرو. میں راجہ صاحب کی پارٹی کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ کو میڈیا نے یہاں تک پہنچایا, نہیں تو آپ پہلے بھی آپ کے پلے کچھ نہیں تھا, آپ کو میڈیا نے یہاں تک پہنچایا, آپ کو سوشل میڈیا نے یہاں تک پہنچایا. آج آپ نے سوشل میڈیا پہ بھی پابندی لگا لی ہے, میڈیا پہ بھی لگا لی ہے, اور بہت سارے لوگوں کے اوپر آپ نے وہ کر دیے جو جنرل مشرف کے اور جنرل ضیاء الحق کے دور میں بھی, یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, یہ تمام لوگ کہتے ہیں, خود صحافی حضرات کہتے ہیں. اور پھر یہ بھی میں تھوڑا سا بتا دوں کہ جب صحافیوں کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک میڈیا کنٹرول بل لے آیا یا اس کو ڈیولپمنٹ کا نام دیا گیا, تو اس کے بعد اس کے اوپر جو اس میں نکات تھے کہ اگر کوئی غلط خبر شائع کر دے تو 25 کروڑ. اور بھائی بہت سارے ایسی میڈیا چینل ہے جو ایک فلیٹ میں بنے ہوئے ہیں, 25 کروڑ پہ جرمانہ کس پہ لگا رہے ہو؟ پھر اس کے ساتھ ساتھ نہیں مانا, نہیں جیے تو ہم کریں گے. اچھا, مجھے یاد پڑ رہا ہے میرا کہ میں نے آخری حمید میر صاحب کے ساتھ جو پروگرام کیا تھا, یہ بل کی کاپی میرے پاس تھی اور میں نے پڑھی اس وقت ایز اے وکیل, میں نے اس کے اوپر کمنٹس دیے. اب سوال یہ ہے, اس کے بعد پھر جب میڈیا نے احتجاج کیے اور وکلا تنظیموں نے ان کا ساتھ دیے, اور بلاول بھٹو صاحب نے, شہباز شریف صاحب نے, بلاول بھٹو صاحب تو 2 مرتبہ گئے تھے, میں اور ہمارے سارے ایم این اے اس وقت ساتھ تھے, اور شہباز شریف صاحب, مولانا محمود صاحب, وہ سارے پیدل آ گئے. تاکہ میں آگے بڑھوں, کون سچا کون جھوٹا؟ ازما سچی ہے کہ راجہ یاسر ہمایوں صاحب پی ٹی آئی کہ پی ایم ایل این؟ یہ بتا دیں, مجھے آگے جانا ہے, پھر واپس آؤں گی آپ کے پاس. دیکھیں, آپ نے تو بالکل دیوار کھڑی کر دی ہے میرے سامنے, اتنا سچ نہ بلوایا ہے. آپ اتنا سچ بول رہے تھے, اتنی کھری کھری باتیں کر رہے تھے, میں نے کہا چلے شاید زیادہ سچ بول دیں گے. نہیں,
नहीं इतना भी ना बुलवाया कि ताकि दोनों में एक नाराज हो जाए। मैं नहीं चाहता हूँ दोनों में नाराज हो। तो सर फिर उन चीजों की हमसे भी तवक्को ना करें, फिर मीडिया पर भी इल्जाम न लगाएं। जी आखिरी जुमला जी। और उस मीडिया बिल के सामने जब अपोजिशन ने, वकला ने, मजदूर तंजीमों ने मीडिया का साथ दिए तो हुकूमत ने घुटने टेक दिए और कमेटी बना लिए। अरे भाई तो कमेटी पहले बना लेते, इतने सारी जदोजहद कराने की क्या जरूरत थी। और यही मैं कहना चाह रहा हूं कि जो जितनी अपोजिशन का, और मैं ये भी कहना चाह रहा हूं, खुद जाके राजा साहब ने ये फरमाया कि जरदारी साहब के खिलाफ नून लीग ने कुछ सच्चे कुछ जटे मुकदमात बनाए। वो भाई नून लीग का दौर तो खत्म हो गया है, आपने उसी सच्चे और झूठे को आ गया सर आपका पॉइंट। ठीक है, आज जरदारी साहब व्हील चेयर पे जाते हैं। आ गया अज़मा, इतना बड़ा, ओके सर आपका पॉइंट आ गया। मैं वापस आऊंगी सर आपके पास वापस आऊंगी फाइनल कमेंट्स के लिए। अज़मा, इतना बड़ा फैसला आया, ये फैसले के नीचे देखा मैंने आज तो कुछ तैयारी नहीं की, बस सिर्फ ये पेपर पढ़ा है और इसी में से पॉइंट्स निकाल दिए। 10 सितंबर 2021 का फैसला है। फैसला आप मीडिया के सामने कल आता है, विच इज 27। क्या 10 दिन अंग्रेजी को उर्दू तर्जुमा करने में लग गए? इतना बड़ा फैसला था, बता देते आप लोग, हमें पहले बता देते। नहीं वाकई ऐसे ही है। देखिए मेरी पहले तो एक दो बातें मैं ज़रूर राजा साहब की रिस्पॉन्ड करना चाहती हूँ। वो ये है कि ये वाकई ये जो हमारे मुल्क का नैब लॉ है, ये एक ड्रैकुलियन लॉ है और एक ड्रैकुला मुशर्रफ ने बनाया था। और ये जो केसेस सारे इस वक्त हम पे चल रहे हैं ना, ये पहले भी हो चुके हैं। मुशर्रफ ने भी इसके ऊपर तबाज़माई फरमाई थी और उसके बाद अब ये भी फरमा रहे हैं। इसी केस के साथ साथ एक और केस भी हुआ है जिसका नाम है ब्रॉडशीट, और वो ब्रॉडशीट भी हमारी इन्हीं जो है वो जायदादों के बारे में और हम पे मनी लॉन्ड्रिंग और पता नहीं कौन कौन से इल्ज़ामात। और वहाँ से अभी मेरे पास मौजूद है, अगर आप कहती हैं तो मैं आपको भेजती हूँ, अब ज़रा स्क्रीन पे चलाएं। मियाँ साहब के फैसले के अंदर जो है $18 मिलियन जो है वो उन अपार्टमेंट्स की जिसके अंदर मियाँ नवाज शरीफ साहब को सज़ा हुई है और मरीम नवाज साहब को सज़ा हुई है। $18 मिलियन उन्होंने कहा इसकी गालिबन वो बनती है। जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पूछा कि जी वो आपने कहाँ से ली, उन्होंने कहा गूगल कर लें, तो वो गूगल के मुताबिक भी $18 मिलियन जो है वो कोई 2 अरब रुपए के करीब बनते हैं पाकिस्तानी। और उसी ब्रॉडशीट पे जिस पे उन्होंने नवाज शरीफ को चार्जशीट करना था, नवाज शरीफ को सजा दिलानी थी, उसके ऊपर ये 22 अरब रुपए उसको अदा कर चुके हैं। और ये भी इनको शायद पता नहीं है कि वो फिर लंदन की कोर्ट थी ना, वहाँ लंदन की कोर्ट पे ब्रॉडशीट को हुसैन नवाज को 20,000 पाउंड जुर्माना हुआ जो उसने पे किया उसको। ये हमारे जो है वो फ्लैटों के पीछे गए थे और ख़ुद जो है वो एक तो हाथ से पैसे दे के आए हैं और माफ़ी अलहदा मांगी। अब ये जो ये वाला इस केस के ऊपर ये तो ये अपनी दुरुस्त कर ले मालूमात, ये सिर्फ एक ट्रांजैक्शन की बात नहीं है, बात एक ट्रांजैक्शन से शुरू ज़रूर हुई थी। उसके बाद जब हुकूमत पाकिस्तान बीच में इन्वॉल्व हुई, उसने कहा जी इनका कच्चा छट्टा खोले, मनी लॉन्ड्रिंग की इन्होंने अखीर कर दी है और बहुत सारे मुल्कों से जो है वो पैसा पाकिस्तान से लॉन्डर हुआ है। फिर उसके बाद उन्होंने 20 साल का सारा रिकॉर्ड खोला और खोलने के बाद इस वर्डिक्ट पे आए कि कोई मनी लॉन्ड्रिंग का इल्जाम साबित नहीं हुआ। हाँ, ये भी याद रखिए ब्रॉडशीट के अंदर जो फैसला आया था उसमें भी उन्होंने कहा कि कहीं इल गॉटन मनी से ये फ्लैट्स हैं हासिल नहीं किए। बात ये कि इसका नैरेटिव, बात ये है कि इनके मामला चलने में अगला सवाल रखना चाहिए। अभी ये मामला चल रहे हैं, आप इतनी जल्दी बेरियस अगर आप मुझे अलाउ करें एक बात सिर्फ कंप्लीट कर लें। इनका नाम इल्जाम खान एवे नहीं रखा हुआ, इनका काम है सिर्फ इल्जाम लगाना, दूसरे की जो है वो पगड़ी उछालना और उसके बाद आराम से बैठ के अगर कहीं खुदा न खास्ता, आप खुद इमेजिन करो, अगर तो कहीं खुदा न खास्ता ये फैसला हो गया, अगर खुदा न खास्ता आप ऑर्डर आ गया, आप बरी हो गए, आपके जो अकाउंट है वो अनफ्रीज हो गया, आपके लिए तो विन विन सिचुएशन हो गई। सो ब्लेसिंग इन डिस्गाइज। लेकिन जो ये कह रहे हैं मैं उस पर बात कर रही हूँ, अगर खुदा न खास्ता ये फैसला हमारे खिलाफ हो आया होता तो क्या अभी तक पूरे बाल बच्चे समेत हमें फांसी लगने के इल्जामात नहीं वजीर आजम हाउस से आ जाने थे? देखा इतना बड़ा मुजरिम। और फिर जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, जब एक मुल्क का वजीर आजम खुद खड़ा होके हर फोरम पे जाके अपने मुल्क को कहे कि यहाँ से मनी लॉन्ड्रिंग होती है, सिर्फ सियासी मुखालिफिन को नीचा दिखाने के लिए उन पर मनी लॉन्ड्रिंग का इल्जाम लगाए, फिर FATF क्यों पीछे नहीं पड़ेगी, फिर पूरी दुनिया के ऊपर आप पे शक क्यों नहीं करेगी? सो ये जो है ना, वैसे ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। ऐसे जो आपस में बैठे हैं तो मैंने कहा मैं आपसे पूछ ही लूँ, ये तो वैसे बात सही करे, मामला एक ट्रांजैक्शन से शुरू हुआ, फिर हुकूमत बीच में आ गई कि जी ये भी आप प्रूव करें, ये भी प्रूव करें। अब जब बरियत हो गई, अब जब कुछ निकला नहीं तो अब आप कह रहे हैं 60 डाकी लेना देना, तो सर ऐसी बातें तो ना सुनना पड़ेगा फिर आपको, और वो भी अज़मा भी 20 है, फिर तो आपको सुनना पड़ेगा। हर पता अगर कि दे दो किधर लेना देना है वो पूछ लेने। पहले एक चीज़ जो मैं इनकी क्लैरिफाई करना ज़रूरी समझता हूँ, इन्होंने कहा कि इमरान खान साहब जो हैं ये इल्ज़ामात उन्होंने लगाए। देखिए जब हमने मेरा पुराना सियासी फैमिली है मेरी, तो ये इल्ज़ामात जो है ये कोई हमें खान साहब ने नहीं सुनाए, हम स्कूल में पढ़ते थे तो तब से सुन रहे हैं। पीपल्स पार्टी ये भी हमारी लीडर थी, इनसे सुनते थे कि बड़े करप्ट हैं, चोर हैं, करप्शन शुरू ही नून लीग ने की है।
اور میں تو شاید میرے بڑے اچھے تعلقات ہوتے ہیں، بلکہ ہیں بھی بہت سارے میرے ایچ میں کلاس فیلوز تھے، تو ایک فیلنگ ہوتی تھی، اور وہ اتنا پروپیگنڈا یا جو بھی تھا وہ اتنا اسٹرانگ تھا جو پیپلز پارٹی کی طرف سے تھا، جو میرے پیپلز پارٹی کے بھائی بھی سن رہے ہیں، اور دوسری طرف سے ایگزیکٹلی اپوزٹ پروپیگنڈا جو نون لیگ کی قیادت ہے وہ پیپلز پارٹی کے بارے میں کرتی تھی۔ تو عمران صاحب کو تو پذیرائی تب ملنی شروع ہوئی جب جو لوگ تھے جو سائڈ پہ بیٹھے ہوئے تھے بہت سارے، جو میں اپنے علاوہ لوگوں کی بات کر رہا ہوں، انہوں نے کہا یہ ایک دوسرے کو کرپٹ کہتا ہے، دوسرا ان کو کہتا ہے، تو یہ سچ کون بول رہا ہے؟ تو خان صاحب نے دونوں کو کہنا شروع کر دیا، ان کو پذیرائی سچی ہو گئے، ایگزیکٹلی یہی ہوا، یہ دونوں اپنے الزامات ایک دوسرے پہ لگا کے جب گورنمنٹ آتی ہے تو کچھ کرتے نہیں تھے، ایک گورنمنٹ آئی پھر دوسری چلی گئی، اور جس کو کہتے ہیں نا مک مکا کی سیاست، اپیرنٹلی تو یہی لگ رہا تھا لوگوں کو۔ اور باقی جو کام ہے کہ آپ نے ایکیوز اگر کسی کو ظاہر ہے سرکمسٹینشل ایویڈنس کی بیس پہ کرتے ہیں نا، آپ بھی کسی پہ کر سکتے ہیں کہ یہ چیز غلط ہو رہی ہے، یہ مجھے ایویڈنس لگتا ہے، یو آر ناٹ این انویسٹیگیشن ایجنسی، تو آپ نے کسی ادارے کو ہی دینا ہے جو بھی آپ کو لگے کہ یہ کرپشن یہاں پہ ہوئی ہے۔ ابھی ان کی نظر میں آبویسلی ابھی گورنمنٹ چل رہی ہے، بہت سارے شاید ان کو اعتراضات ہوں گے، ایونچولی یہ بھی ان کو دے دیں گے، یہ ایک پروسیس ہے نا سر۔ اس ٹرانزیکشن آپ کا بیسیکلی ایک سیکنڈ بعد آپ سمجھنے کی کوشش کریں، آپ کو اداروں کو جو ہے وہ مضبوط کرنا تو ضروری تھا نا۔ میں نے ابھی پہلے ان سے سوال پوچھا، اس کے انہوں نے جواب نہیں دیا کہ ان کے پاس 2/3 میجورٹی تھی، نیب کو ٹھیک کر جاتے تب بڑا ایزی تھا ان کے لیے۔ اس کا کائنڈلی جواب میں ضرور سننا چاہوں گا، اور ابھی آپ کی باری پہ لوں گا، پلیز ضرور سننا۔ میں ذرا آخری بات کر رہا ہوں کہ یہ انویسٹیگیشن پھر بھی یہ عدالت نہیں تھی، آئی ریٹریٹ، وہ ابھی میرے پیپلز پارٹی کے بھائی نے بھی کہا کہ بری عدالتیں بری کرتی ہیں، یہ تو تفتیش ہو رہی تھی، انہوں نے تفتیش میں بری کیا ہے، کوئی اس پہ کوئی بحث نہیں ہوئی، کوئی کورٹ کے لاز نہیں اپلیکیبل ہوئی، یہ خود لائر ہے۔ تفتیش میں بری ہونا جو ہے کوئی بڑی بات نہیں ہے، اسی بیس کے اوپر تو عدالتوں میں کیس جاتا ہے، اسی بیس کے اوپر تو آگے مزید کیسز ٹھیک ہے۔ تو اگر میاں دیکھیں، میں ابھی آپ کے سامنے بیٹھ کے کہہ رہا ہوں کہ اگر کسی نے انہوں نے نہیں کی کرپشن تو اللہ ان کو معاف بھی کرے اور ان پہ الزامات بھی ختم ہو اور سرخرو کرے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں، اور جس نے میری آپ سنیں، میں کہتا ہوں کہ جس نے کرپشن کی ہے، چاہے اس کا کسی بھی پارٹی سے تعلق ہے، چاہے پی ٹی آئی سے بھی ہے، تو اس کا، اور جس نے پاکستان کا پیسہ کھایا اس کا اللہ کرے بیڑا غرق۔ یہ بڑی اچھی بات ہے، یہ پھر بددعا پہ آ گیا، دوسرا شو ہے جس میں بددعا پر آئی ہے۔ اب میری بات، ویری کوئکلی مجھے بریک لینا ہے، قادر مندو خیل اچھا ایک منٹ، نہیں بات ہماری ہو رہی ہے نا، تو مجھے رسپونڈ کرنے کا حق ہونا چاہیے۔ پہلی بات یہ ہے کہ جو الزامات کی بات کریں، یہ تو میں کہہ رہی ہوں کہ ایک اسی الزام کو لے کے ہر دورے حکومت میں کچھ اور نہیں ملتا۔ دیکھیے، ہم نے پچھلے دورے حکومت میں شہباز صاحب کے 10 سال، جس میں 3100 ارب روپے سے زیادہ کے پروجیکٹ، جس میں بجلی کے بھی تھے، انفراسٹرکچر بھی تھا، ہسپتال، یونیورسٹیاں بھی تھی۔ ایک منٹ، میاں صاحب نے بھی اس کے اوپر کسی ایک دورے حکومت کا یہ الزام نہیں لگا سکے۔ ابھی آج فیڈرل کیبنٹ میں پنجاب حکومت کا ایک بہت بڑا سکیم، جو آپ نے ایک اور بلڈر کو اور پتہ نہیں دوست کو جو ہے وہ کروڑوں روپے کی جو مالیت ہے وہ گھٹا کے دینے لگے تھے۔ ان کے تو ایسے ان کا تو آٹا چینی چوری نہیں ان سے سنبھالا جانا۔ باقی بات کی بات، ایک جو بات انہوں نے بڑی بار بار مجھے کہنے میں آپ نے بتایا نہیں، انہوں نے بڑا مضبوط کیا اداروں کو۔ آپ دیکھیے کہ ایف آئی اے کو کہتے رہے ہیں بشیر میمن کو بٹھا کے کہ اس کے اوپر آرٹیکل 6 کا مقدمہ لگاؤ، اور ایک میں کر رہی ہوں نا جی، آ رہی ہوں۔ اور اس کے بعد جو ہے یہ اس وقت الیکشن کمیشن کو آگ لگانے پہ چلے ہیں، جو جج حضرات ہیں وہ بیچارے اپنے اپنے کیس لے کے رول رہے ہیں، جوڈیشل کمیشن کے اندر تو انہوں نے بہت اداروں کو مضبوط کیا۔ ہمارے یہ بات درست ہے کہ ہمیں یہ ڈریکونین لا، اگر ہمیں پتہ ہوتا کہ عمران خان نے اس طرح آ کے استعمال کرنا ہے اور وہ ہونا ہے، ہمیں یہ کرنا چاہیے تھا۔ لیکن ہماری توجہ کس پہ تھی؟ بجلی کی لوڈ شیڈنگ ختم کرنے پہ۔ ہماری توجہ کس سے تھی؟ سی پیک لانے پہ۔ ہماری توجہ تھی 5.8 پہ۔ آپ نے کیا ہے؟ آپ تو اس پہ بھی تباہی کر کے چلے گئے، آپ نے کوئی ایک کام کیا۔ اور میں اپنے بھائی کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں آج سب کے سامنے، انہوں نے یہ بات کو ایڈمٹ کیا ہے کہ ہم سب لوگوں کو گندا دکھا کے عمران خان صاحب جو ہے زکوٰۃ اور خیرات کھانے کے باوجود وہ صادق اور امین ڈکلیئر ہوئے، کیونکہ اگر ہم نہ ہوتے بہت عرصے سے ایک بحث چل رہی تھی، مفاہمت یا مزاحمت۔ آج پی ایم ایل این کے جو تاحیات قائد ہیں انہوں نے اس $1 ملین کوسچن کا جواب دیا ہے۔ انہوں نے مفاہمت کو بھی 100 بسم اللہ کہا ہے، انہوں نے مزاحمت کو بھی 100 بسم اللہ کہا ہے۔ بس کسی بھی طرح ووٹ کو عزت مل جائے، اس بارے میں ہم بالکل بات کریں گے۔ قادر مندو خیل صاحب کا بھی پوائنٹ آف ویو لیں گے، ایک چھوٹا سا وقفہ، واپس آتے ہیں۔ بریک کے بعد آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ قادر مندو خیل صاحب، چیئرمین نیب کی مدت ملازمت پوری ہونے میں 10-12 دن رہ گئے ہیں۔ کل بلاول صاحب نے ٹویٹ کے ذریعے یہ بتایا کہ بھئی ہم اگر ایکسٹینشن ہوتی ہے تو ہم اس کو غیر قانونی مانتے ہیں۔
The point is کہ 10-12 دن رہ گئے ہیں, ابھی تو مشاورت کا عمل بھی شروع نہیں ہوا. کون بیٹھ رہا ہے چیئرمین نیب کی کرسی پر؟ میرے خیال میں مشاورت تو انہیں پہلے سے انکار کر دیے ہے کہ جو اسٹیچوٹ بنے ہوئے ہیں, جو رولز بنے ہوئے ہیں چیئرمین نیب کے اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے, جو اپوزیشن لیڈر سے انہیں مشاورت کرنی ہے, وہ تو انہیں اسٹیٹ اب انکار کر دیے کہ ہم نہیں کریں گے. کیوں نہیں کریں گے؟ کہ چونکہ اس کے اوپر خود کرپشن کیسز ہے, ملزم ہیں شہباز شریف صاحب. تو میں ان سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ شہباز شریف صاحب کو ایز اے اپوزیشن لیڈر ایکسیپٹ بھی, اس کا نوٹیفیکیشن بھی اسپیکر اسمبلی نے نکالا ہے, اور ایک الزام ہو اس کو آپ ملزم کو آپ مجرم نہیں کہہ سکتے ہو. دوسری بات یہ کہ میرے خیال میں نیب کا چیئرمین کو سوٹ کرتا ہے اس وجہ سے کہ ایک ویڈیو انہوں نے سامنے لایا, اور بہت ساری ویڈیو اور بھی حکومت کے پاس ہے جو نے اپنی چینل, اپنی مشیر کے ذریعے انہوں نے ٹیلی کاسٹ کیے, اور جب سے چیئرمین نیب ان کے اشاروں پہ چل رہا ہے. تو لیکن سر اس ٹائم پر پیپلز پارٹی کا یہ سٹانس تھا کہ یہ ان کا پرسنل معاملہ ہے. نہیں دیکھیں, پرسنل معاملے کو پھر لے کے پھر وہ اس کو بلیک میل بھی تو کر رہا ہے نا. اب آپ دیکھ رہے چیئرمین نیب جو ایبٹ کمیشن کبھی یہ انچارج تھا, چیئرمین تھا, وہ کمیشن کی رپورٹ ابھی تک حکومت سامنے نہیں لا رہی. کیوں نہیں لا رہی ہے؟ پھر اس نے سٹیٹمنٹ بھی دیا تھا حکومت کو ڈرانے کے لیے, وہ سٹیٹمنٹ بھی آپ کے سامنے ہے کہ میری پوتی یا نواسی نے پوچھا تھا اسامہ بن لادن زندہ ہے کہ نہیں, اگر میں اس کو کہہ دوں کہ اسامہ بن زندہ نہیں ہے یا زندہ ہے تو کیا رہ جائے گا. وہ تھریٹ تو اس نے کر دیا, لیکن پھر حکومت نے اس کو تھریٹ کر دی ویڈیو دکھا کے. تو مجھے لگ رہا ہے کہ 10-12 دن جو رہ گئے مشاورت سے انکار کر دیے, اسی کو یہ ایکسٹینڈ کریں گے, اور یہ سوٹ پہ کرتا ہے. لیکن مجھے ایک بات بتائے بنش, اگر یہ جس طرح سے متنازع شخص کو چیئرمین نیب بنا کے یہ کیا ثابت کریں گے؟ یہ اگر سچے مقدمے بھی لائیں گے تب بھی پاکستان کے عوام نہیں مانیں گے اس کو. میں پوچھ لیتی ہوں پی ٹی آئی سے, لیکن عظمہ بخاری صاحبہ, مفاہمت بھی 100 بسم اللہ, مزاحمت بھی 100 بسم اللہ, آپ بھی بسم اللہ کریں. کیا دیکھیے وہ میرا خیال ہے پورا جملہ آپ سن لیتی ہیں تو پھر آپ کو یہ بولنا ہوتا ہے. انہوں نے کہا کہ اگر آئین کی بالادستی, اگر سویلین سپریمیسی, اگر پارلیمنٹ کی آزادی اور ووٹ کا احترام اور عزت جو ہے, اگر وہ مفاہمت سے ملتی ہے تو ہمیں لڑنے کا کوئی شوق نہیں. اور کل بھی انہوں نے یہ بات کی تھی. انہوں نے کہا کہ لیاقت علی خان کو بھی لڑنے کا شوق تھا, کیا بھٹو کو بھی لڑنے کا شوق تھا, بینظیر بھٹو کو بھی لڑنے کا شوق, ان سب کو لڑنے کا شوق ہوتا ہے. جو ان کے ساتھ یہ ہوتا ہے جلا وطنیاں ہوتی ہیں, گرفتاریاں ہوتی ہیں. سو ہمیں کوئی ہم خواہ جو ہے وہ ہمیں لڑنے کا شوق نہیں. اگر آپ سیاست میں سے اپنا عمل دخل ختم کر دیں, جن کا سیاست میں دخل نہیں ہونا چاہیے وہ نہ ہو, اور سیاستدانوں کے حوالے کر دیں, یہ ملک جو ہے اس کو آئین اور قانون کے مطابق چلایا جائے تو وہ. سو اس کے لیے انہوں نے دونوں نیریٹرز بڑے کلیئر بتائے ہیں کہ اگر یہ جو ہم کہہ رہے ہیں اور ہمارے بیانیے میں کچھ بھی آئین اور قانون سے مختلف نہیں ہے, کوئی ایک چیز بتا دے جو میں نے ابھی تک بولی ہے یا جو میاں صاحب کہہ رہے ہیں ان میں کوئی ایک چیز جو آئین پاکستان کے خلاف ہے, یہ جو قانون کے خلاف ہے, یہ جو بہت ہی کوئی ہم نے کوئی بہت غلط بات کہہ دی ہے. اور اسی اول تو یہ مطالبہ ہونا نہیں چاہیے, اس کے مطابق ہی ملک چلنا چاہیے. اگر چلے گا شو کو بند کرنے کا آج کے دن کے لیے, ورنہ انشاءاللہ تعالی یہ شو چلتا رہے گا. آپ لوگوں سے انشاءاللہ تعالی کل ملاقات کریں گے. آج کے لیے مہمانوں کو بہت شکریہ, آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. سی یو آل ٹمارو. اللہ حافظ.